तो तुम्हारी माँ ने भी तुम्हें आज तक नहीं देखा, या तुम क्यों भूल जाती हो? सारा ने कभी अपनी अम्मी को नहीं देखा। वो आप भूलने देती हैं पापा जो मैं भूलूं? हैं? हाँ, एक बात कान खोलकर सुन लो, मैं मर जाऊंगी लेकिन कभी भी आदिल की शादी तुमसे नहीं होगी। 40वें तक का इंतजार कर लेंगे, मुझे और आदिल को जल्दी नहीं है। अपनी मनहूसियत मेरे बेटे से दूर रखो। मैं तो दूर रह लूंगी, आप जरा अपने बेटे को कहे कि मुझसे दूर रह के दिखा दे। तुम बदतमीज। मुझे मारने का सोचिएगा भी मत, हाथ उठाया ना हाथ तोड़ दूंगी मैं आपका। देखो, इस बार मुझे पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए इन लोगों के बारे में, कहाँ से ताल्लुक है, कौन लोग हैं, कौन कौन है घर में, ये सारी डिटेल्स। ठीक है? नहीं है मुझे, लेकिन बेटियों के बारे में मोहतात हूँ। आप सारा पे शक कर रहे हैं? नहीं, शक नहीं। अब देखिए, मैंने आपको बताया था ना, सर में तो मेरे साथ पढ़ते हैं। मैंने आप लोगों से कभी झूठ बोला है अम्मी? तुम सब कुछ सच सच बता क्यों नहीं देती है ना एक ही दफा में? क्या हाथ ना लगाए आप मुझे। नहीं है आप मेरी माँ। कोई एक सांस ऐसी नहीं गुजरी जिसने मेरे दिल को छलनी ना की। आपको तो पता है ना कि मुझे आदिल कितना पसंद है। मैं बचपन से यही तो चाहती थी, अपने माँ बाप का प्यार और आदिल का साथ। कॉल क्यों नहीं उठा रही है? हेलो, हाँ ज़ारा। ज़ारा, तुम्हारी मम्मा बेहोश हो गई है और डॉक्टर का नंबर नहीं है इस फोन में। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। क्या हुआ है उन्हें? वो ठीक तो है ना? क्या हुआ है? वो सब मुझे नहीं पता, लेकिन तुम मुझे डॉक्टर का नंबर भेज दो प्लीज। मैं डॉक्टर को खुद ही कॉल कर देती हूँ, तुम बस उनके साथ टाइम स्पेंड करो, ठीक है? क्या हुआ बेटा, सब ठीक तो है ना? बाबा, मुझे आपसे एक चीज की इजाजत लेनी है। बाबा, मुझे हैदराबाद जाना है प्लीज। सारा ने कभी अपनी अम्मी को नहीं देखा। वो तो तुम्हारी माँ ने भी तुम्हें आज तक नहीं देखा, या तुम क्यों भूल जाती हो? आप भूलने देती हैं पापा जो मैं भूलूं? हैं? देखो, इस बार मुझे पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए इन लोगों के बारे में, कहाँ से ताल्लुक है, कौन लोग हैं, कौन कौन है घर में, ये सारी डिटेल्स। ठीक है? आप सारा पे शक कर रहे हैं? नहीं, शक नहीं है मुझे, लेकिन बेटियों के बारे में मोहतात हूँ। कोई एक सांस ऐसी नहीं गुजरी जिसने मेरे दिल को छलनी ना किया हो। हाथ ना लगाए आप मुझे। नहीं है आप मेरी माँ। कौन सा? मुझे तो तुमसे कभी मोहब्बत थी ही नहीं। तुम्हारी मोहब्बत से खुद को और तुम्हें आजाद कर रहा। मोहब्बत? चले? मुझे तुम्हारी जरूरत होगी, मैं तुम्हें कॉल कर दूंगी। जरूरत के वक्त कोई कॉल नहीं करता, इंसानों को यूज करता। मैं बचपन से तुम्हें यूज ही कर रही थी। आज तक मैंने खुद पहने हैं गजरे कभी? नहीं ना? भूल गए ना? समझ में आया, ये बात है साहिबा। ये लीजिए, सही है। काश मेरा बेटा न मरा। कि आज का दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। कल हुआ था वो भूल जाओ, और प्लीज मामा की बातों को बुरा मत मानो। लेकिन फिर भी जो हो रहा है वो गलत है। तो नेचर ही ऐसे ही है, तो दूसरे लोगों पर इतना इतबार नहीं करते। जब खूबसूरती और मासूमियत एक साथ जमा हो जाती हैं तो कितनी हसीन लगती है। ज़ारा को सरमा समझाता है और उसे कहता है कि आज मेरी फैमिली तुम्हारे घर पे आएगी, और मज़ीद उसे कहता है कि अब तुमने बिल्कुल भी उनके सामने नहीं घबराना और कहीं गिर ना जाना, वो तुम्हारे रिश्ते की बात करेंगे। और मज़ीद उसे तंग करने के लिए ये भी कहता है फिर हमारी जल्दी शादी हो जाएगी। और जब उसे कज़न बार बार बोल रहा होता है तो तब सारा को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मैं तुम्हारी कज़न नहीं हूँ, तुम्हारी कज़न
ज़ारा है और तुम्हें उससे शादी करनी है और तुम मुझे ऐसा बार बार ना कहो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। और मज़ीद जब उसके पेरेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें अब वाली सारा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें जो चेंज आया है वो पहले वाली ज़ारा में नहीं था। वो तो हमें कबाब फ्राई करने की बजाय हमें ही तल देती थी। और मज़ीद जब सारे हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो सारा उनको ऐसा लगता है कि वाकई में मेरी शादी सरमद के साथ ना हो जाए। और उनके जाने के बाद वो जाए नमाज बिछाती है और उस पे बैठ जाती है और दुआ करी होती है कि मैं तो आदिल को पसंद करती हूँ और मेरी शादी आदिल से हो और मेरी सरमद से शादी ना हो। जब वो ये सारी दुआएं कर रही होती है तो फिर ऊपर से उसकी माँ आ जाती है और वो उसके आखिरी अल्फाज सुन लेती है कि सरमद से उसकी शादी ना हो। तब वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि तुमने तो सारी ज़िंदगी सरमद के साथ गुजारा। जब वो नाना जान से ये सब कुछ डिस्कस करती है तो तब वो कहता है कि हमने तो हमेशा सरमद की रज़ामंदी जानी, कभी हमने अपनी बेटी की से तो पूछा नहीं। और उसकी ज़िंदगी में और कौन हो सकता है, क्योंकि सारा टाइम तो वो सरमद के साथ ही रहती है। दोनों इस सोच में मुब्तला होते हैं और जब नाना जान वहाँ से चले जाते हैं शाज़िया को तसल्ली दे के ऐसा वैसा कुछ नहीं है, वो ऐसे ही बोल रही होगी। तो तब शाज़िया के दिल में कुछ ना कुछ होता है और वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन ले लेती है और अपनी तबीयत ख़राब कर लेती है और वहीं पे ही गिर पड़ती है। मज़ीद आप देखेंगे कि अब सारा बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि मेरे पास तो डॉक्टर का नंबर ही नहीं है, तो मैं कैसे इनको हॉस्पिटल तक ले जाऊँ। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। सारा को सरमद समझाता है और उसे कहता है कि आज मेरी फैमिली तुम्हारे घर पे आएगी। और मज़ीद उसे कहता है कि अब तुमने बिल्कुल भी उनके सामने नहीं घबराना और कहीं गिर ना जाना, वो तुम्हारे रिश्ते की बात करेंगे। और मज़ीद उसे तंग करने के लिए ये भी कहता है फिर हमारी जल्दी शादी हो जाएगी। और जब उसे कज़न कज़न बार बार बोल रहा होता है तो तब सारा को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मैं तुम्हारी कज़न नहीं हूँ, तुम्हारी कज़न ज़ारा है और तुम्हें उससे शादी करनी है। और तुम मुझे ऐसा बार बार ना कहो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। और मज़ीद जब उसके पेरेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें अब वाली सारा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें जो चेंज आया है वो पहले वाली ज़ारा में नहीं था। वो तो हमें कबाब फ्राई करने की बजाय हमें ही तल देती थी। और मज़ीद जब सारे हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो सारा उनको ऐसा लगता है कि वाकई में मेरी शादी सरमद के साथ ना हो जाए। और उनके जाने के बाद वो जाए नमाज बिछाती है और उस पे बैठ जाती है और दुआ करी होती है कि मैं तो आदिल को पसंद करती हूँ और मेरी शादी आदिल से हो और मेरी सरमद से शादी ना हो। जब वो ये सारी दुआएं कर रही होती है तो फिर ऊपर से उसकी माँ आ जाती है और वो उसके आखिरी अल्फाज सुन लेती है कि सरमद से उसकी शादी ना हो। तब वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि तुमने तो सारी ज़िंदगी सरमद के साथ गुजारा। जब वो नाना जान से ये सब कुछ डिस्कस करती है तो तब वो कहता है कि हमने तो हमेशा सरमद की रज़ामंदी जानी, कभी हमने अपनी बेटी की से तो पूछा नहीं। और उसकी ज़िंदगी में और कौन हो सकता है, क्योंकि सारा टाइम तो वो सरमद के साथ ही रहती है। दोनों इस सोच में मुब्तला होते हैं और जब नाना जान वहाँ से चले जाते हैं शाज़िया को तसल्ली दे के ऐसा वैसा कुछ नहीं है, वो ऐसे ही बोल रही होगी। तो तब शाज़िया के दिल में कुछ ना कुछ होता है और वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन ले लेती है और अपनी तबीयत ख़राब कर लेती है और वहीं पे ही गिर पड़ती है। मज़ीद आप देखेंगे कि अब सारा बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि मेरे पास तो डॉक्टर का नंबर ही नहीं है, तो मैं कैसे इनको हॉस्पिटल तक ले जाऊँ। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। सारा को सरमद समझाता है और उसे कहता है कि आज मेरी फैमिली तुम्हारे घर पे आएगी। और मज़ीद उसे कहता है कि अब तुमने बिल्कुल भी उनके सामने नहीं घबराना और कहीं गिर ना जाना, वो तुम्हारे रिश्ते की बात करेंगे। और मज़ीद उसे तंग करने के लिए ये भी कहता है फिर हमारी जल्दी शादी हो जाएगी। और जब उसे कज़न कज़न बार बार बोल रहा होता है तो तब सारा को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मैं तुम्हारी कज़न नहीं हूँ, तुम्हारी कज़न ज़ारा है और तुम्हें उससे शादी करनी है। और तुम मुझे ऐसा बार बार ना कहो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। और मज़ीद जब उसके पेरेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें अब वाली सारा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें जो चेंज आया है वो पहले वाली ज़ारा में नहीं था। वो तो हमें कबाब फ्राई करने की बजाय हमें ही तल देती थी। और मज़ीद जब सारे हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो सारा उनको ऐसा लगता है कि वाकई में मेरी शादी सरमद के साथ ना हो जाए। और उनके जाने के बाद वो जाए नमाज बिछाती है और उस पे बैठ जाती है और दुआ करी होती है कि मैं तो आदिल को पसंद करती हूँ और मेरी शादी आदिल से हो
اور میری سرمد سے شادی نہ ہو۔ جب وہ یہ ساری دعائیں کر رہی ہوتی ہے تو پھر اوپر سے اس کی ماں آ جاتی ہے اور وہ اس کے آخری الفاظ سن لیتی ہے کہ سرمد سے اس کی شادی نہ ہو۔ تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کچھ ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی سے تو پوچھا نہیں اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے، کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں شازیہ کو تسلی دے کے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی، تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ سارا کو سرمد سمجھاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج میری فیملی تمہارے گھر پہ آئے گی، اور مزید اسے کہتا ہے کہ اب تم نے بالکل بھی ان کے سامنے نہیں گھبرانا اور کہیں گر نہ جانا، وہ تمہارے رشتے کی بات کریں گے۔ اور مزید اسے تنگ کرنے کے لیے یہ بھی کہتا ہے پھر ہماری جلدی شادی ہو جائے گی۔ اور جب اسے کزن بار بار بول رہا ہوتا ہے تو تب سارا کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری کزن نہیں ہوں، تمہاری کزن زارا ہے اور تمہیں اس سے شادی کرنی ہے، اور تم مجھے ایسا بار بار نہ کہو کہ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہے۔ اور مزید جب اس کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب والی سارا بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہے، کیونکہ اس میں جو چینج آیا ہے وہ پہلے والی زارا میں نہیں تھا۔ وہ تو ہمیں کباب فرائی کرنے کی بجائے ہمیں ہی تل دیتی تھی۔ اور مزید جب سارے ہنسی مذاق کر رہے ہوتے ہیں تو سارا ان کو ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں میری شادی سرمد کے ساتھ نہ ہو جائے، اور ان کے جانے کے بعد وہ جائے نماز بچھاتی ہے اور اس پہ بیٹھ جاتی ہے اور دعا کری ہوتی ہے کہ میں تو عادل کو پسند کرتی ہوں اور میری شادی عادل سے ہو اور میری سرمد سے شادی نہ ہو۔ جب وہ یہ ساری دعائیں کر رہی ہوتی ہے تو پھر اوپر سے اس کی ماں آ جاتی ہے اور وہ اس کے آخری الفاظ سن لیتی ہے کہ سرمد سے اس کی شادی نہ ہو۔ تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کچھ ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی سے تو پوچھا نہیں اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے، کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں شازیہ کو تسلی دے کے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی، تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ سارا کو سرمد سمجھاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج میری فیملی تمہارے گھر پہ آئے گی، اور مزید اسے کہتا ہے کہ اب تم نے بالکل بھی ان کے سامنے نہیں گھبرانا اور کہیں گر نہ جانا، وہ تمہارے رشتے کی بات کریں گے۔ اور مزید اسے تنگ کرنے کے لیے یہ بھی کہتا ہے پھر ہماری جلدی شادی ہو جائے گی۔ اور جب اسے کزن بار بار بول رہا ہوتا ہے تو تب سارا کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری کزن نہیں ہوں، تمہاری کزن زارا ہے اور تمہیں اس سے شادی کرنی ہے، اور تم مجھے ایسا بار بار نہ کہو کہ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہے۔ اور مزید جب اس کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب والی سارا بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہے، کیونکہ اس میں جو چینج آیا ہے وہ پہلے والی زارا میں نہیں تھا۔ وہ تو ہمیں کباب فرائی کرنے کی بجائے ہمیں ہی تل دیتی تھی۔ اور مزید جب سارے ہنسی مذاق کر رہے ہوتے ہیں تو سارا ان کو ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں میری شادی سرمد کے ساتھ نہ ہو جائے، اور ان کے جانے کے بعد وہ جائے نماز بچھاتی ہے اور اس پہ بیٹھ جاتی ہے اور دعا کری ہوتی ہے کہ میں تو عادل کو پسند کرتی ہوں اور میری شادی عادل سے ہو اور میری سرمد سے شادی نہ ہو۔ جب وہ یہ ساری دعائیں کر رہی ہوتی ہے تو پھر اوپر سے اس کی ماں آ جاتی ہے اور وہ اس کے آخری الفاظ سن لیتی ہے کہ سرمد سے اس کی شادی نہ ہو۔ تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کچھ ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی سے تو پوچھا نہیں اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے، کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں
شازیہ کو تسلی دے کے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی، تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ سارا کو سرمد سمجھاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج میری فیملی تمہارے گھر پہ آئے گی، اور مزید اسے کہتا ہے کہ اب تم نے بالکل بھی ان کے سامنے نہیں گھبرانا اور کہیں گر نہ جانا، وہ تمہارے رشتے کی بات کریں گے، اور مزید اسے تنگ کرنے کے لیے یہ بھی کہتا ہے پھر ہماری جلدی شادی ہو جائے گی۔ اور جب اسے کزن بار بار بول رہا ہوتا ہے تو تب سارا کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری کزن نہیں ہوں، تمہاری کزن زارا ہے اور تمہیں اس سے شادی کرنی ہے، اور تم مجھے ایسا بار بار نہ کہو کہ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہے۔ اور مزید جب اس کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب والی سارا بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہے، کیونکہ اس میں جو چینج آیا ہے وہ پہلے والی زارا میں نہیں تھا، وہ تو ہمیں کباب فرائی کرنے کی بجائے ہمیں ہی تل دیتی تھی۔ اور مزید جب سارے ہنسی مذاق کر رہے ہوتے ہیں تو سارا ان کو ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں میری شادی سرمد کے ساتھ نہ ہو جائے، اور ان کے جانے کے بعد وہ جائے نماز بچھاتی ہے اور اس پہ بیٹھ جاتی ہے اور دعا کری ہوتی ہے کہ میں تو عادل کو پسند کرتی ہوں اور میری شادی عادل سے ہو اور میری سرمد سے شادی نہ ہو۔ جب وہ یہ ساری دعائیں کر رہی ہوتی ہے تو پھر اوپر سے اس کی ماں آ جاتی ہے اور وہ اس کے آخری الفاظ سن لیتی ہے کہ سرمد سے اس کی شادی نہ ہو۔ تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کو ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی کی سے تو پوچھا نہیں، اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے، کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں، اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں شازیہ کو تسلی دے کے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی، تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ سارا کو سرمد سمجھاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج میری فیملی تمہارے گھر پہ آئے گی، اور مزید اسے کہتا ہے کہ اب تم نے بالکل بھی ان کے سامنے نہیں گھبرانا اور کہیں گر نہ جانا، وہ تمہارے رشتے کی بات کریں گے، اور مزید اسے تنگ کرنے کے لیے یہ بھی کہتا ہے پھر ہماری جلدی شادی ہو جائے گی۔ اور جب اسے کزن بار بار بول رہا ہوتا ہے تو تب سارا کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری کزن نہیں ہوں، تمہاری کزن زارا ہے اور تمہیں اس سے شادی کرنی ہے، اور تم مجھے ایسا بار بار نہ کہو کہ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہے۔ اور مزید جب اس کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب والی سارا بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہے، کیونکہ اس میں جو چینج آیا ہے وہ پہلے والی زارا میں نہیں تھا، وہ تو ہمیں کباب فرائی کرنے کی بجائے ہمیں ہی تل دیتی تھی۔ اور مزید جب سارے ہنسی مذاق کر رہے ہوتے ہیں تو سارا ان کو ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں میری شادی سرمد کے ساتھ نہ ہو جائے، اور ان کے جانے کے بعد وہ جائے نماز بچھاتی ہے اور اس پہ بیٹھ جاتی ہے اور دعا کری ہوتی ہے کہ میں تو عادل کو پسند کرتی ہوں اور میری شادی عادل سے ہو اور میری سرمد سے شادی نہ ہو۔ جب وہ یہ ساری دعائیں کر رہی ہوتی ہے تو پھر اوپر سے اس کی ماں آ جاتی ہے اور وہ اس کے آخری الفاظ سن لیتی ہے کہ سرمد سے اس کی شادی نہ ہو۔ تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کو ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی کی سے تو پوچھا نہیں، اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے، کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں، اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں شازیہ کو تسلی دے کے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی، تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔
सारा को सरमद समझाता है और उसे कहता है कि आज मेरी फैमिली तुम्हारे घर पे आएगी और मज़ीद उसे कहता है कि अब तुमने बिल्कुल भी उनके सामने नहीं घबराना और कहीं गिर ना जाना, वो तुम्हारे रिश्ते की बात करेंगे। और मज़ीद उसे तंग करने के लिए ये भी कहता है फिर हमारी जल्दी शादी हो जाएगी। और जब उसे कज़न बार बार बोल रहा होता है तो तब सारा को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मैं तुम्हारी कज़न नहीं हूँ, तुम्हारी कज़न ज़ारा है और तुम्हें उससे शादी करनी है। और तुम मुझे ऐसा बार बार ना कहो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। और मज़ीद जब उसके पेरेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें अब वाली सारा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें जो चेंज आया है वो पहले वाली ज़ारा में नहीं था। वो तो हमें कबाब फ्राई करने की बजाय हमें ही तल देती थी। और मज़ीद जब सारे हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो सारा उनको ऐसा लगता है कि वाकई में मेरी शादी सरमद के साथ ना हो जाए। और उनके जाने के बाद वो जाए नमाज बिछाती है और उस पे बैठ जाती है और दुआ करी होती है कि मैं तो आदिल को पसंद करती हूँ और मेरी शादी आदिल से हो और मेरी सरमद से शादी ना हो। जब वो ये सारी दुआएं कर रही होती है तो फिर ऊपर से उसकी माँ आ जाती है और वो उसके आखिरी अल्फाज सुन लेती है कि सरमद से उसकी शादी ना हो। तब वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि तुमने तो सारी ज़िंदगी सरमद के साथ गुजारा। जब वो नाना जान से ये सब कुछ डिस्कस करती है तो तब वो कहता है कि हमने तो हमेशा सरमद की रज़ामंदी जानी, कभी हमने अपनी बेटी की से तो पूछा नहीं। और उसकी ज़िंदगी में और कौन हो सकता है, क्योंकि सारा टाइम तो वो सरमद के साथ ही रहती है। दोनों इस सोच में मुब्तला होते हैं। और जब नाना जान वहाँ से चले जाते हैं शाज़िया को तसल्ली दे के कि ऐसा वैसा कुछ नहीं है, वो ऐसे ही बोल रही होगी, तो तब शाज़िया के दिल में कुछ ना कुछ होता है और वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन ले लेती है और अपनी तबीयत ख़राब कर लेती है और वहीं पे ही गिर पड़ती है। मज़ीद आप देखेंगे कि अब सारा बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि मेरे पास तो डॉक्टर का नंबर ही नहीं है, तो मैं कैसे इनको हॉस्पिटल तक ले जाऊँ। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। सारा को सरमद समझाता है और उसे कहता है कि आज मेरी फैमिली तुम्हारे घर पे आएगी और मज़ीद उसे कहता है कि अब तुमने बिल्कुल भी उनके सामने नहीं घबराना और कहीं गिर ना जाना, वो तुम्हारे रिश्ते की बात करेंगे। और मज़ीद उसे तंग करने के लिए ये भी कहता है फिर हमारी जल्दी शादी हो जाएगी। और जब उसे कज़न बार बार बोल रहा होता है तो तब सारा को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मैं तुम्हारी कज़न नहीं हूँ, तुम्हारी कज़न ज़ारा है और तुम्हें उससे शादी करनी है। और तुम मुझे ऐसा बार बार ना कहो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। और मज़ीद जब उसके पेरेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें अब वाली सारा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें जो चेंज आया है वो पहले वाली ज़ारा में नहीं था। वो तो हमें कबाब फ्राई करने की बजाय हमें ही तल देती थी। और मज़ीद जब सारे हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो सारा उनको ऐसा लगता है कि वाकई में मेरी शादी सरमद के साथ ना हो जाए। और उनके जाने के बाद वो जाए नमाज बिछाती है और उस पे बैठ जाती है और दुआ करी होती है कि मैं तो आदिल को पसंद करती हूँ और मेरी शादी आदिल से हो और मेरी सरमद से शादी ना हो। जब वो ये सारी दुआएं कर रही होती है तो फिर ऊपर से उसकी माँ आ जाती है और वो उसके आखिरी अल्फाज सुन लेती है कि सरमद से उसकी शादी ना हो। तब वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि तुमने तो सारी ज़िंदगी सरमद के साथ गुजारा। जब वो नाना जान से ये सब कुछ डिस्कस करती है तो तब वो कहता है कि हमने तो हमेशा सरमद की रज़ामंदी जानी, कभी हमने अपनी बेटी की से तो पूछा नहीं। और उसकी ज़िंदगी में और कौन हो सकता है, क्योंकि सारा टाइम तो वो सरमद के साथ ही रहती है। दोनों इस सोच में मुब्तला होते हैं। और जब नाना जान वहाँ से चले जाते हैं शाज़िया को तसल्ली दे के कि ऐसा वैसा कुछ नहीं है, वो ऐसे ही बोल रही होगी, तो तब शाज़िया के दिल में कुछ ना कुछ होता है और वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन ले लेती है और अपनी तबीयत ख़राब कर लेती है और वहीं पे ही गिर पड़ती है। मज़ीद आप देखेंगे कि अब सारा बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि मेरे पास तो डॉक्टर का नंबर ही नहीं है, तो मैं कैसे इनको हॉस्पिटल तक ले जाऊँ। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। सारा को सरमद समझाता है और उसे कहता है कि आज मेरी फैमिली तुम्हारे घर पे आएगी और मज़ीद उसे कहता है कि अब तुमने बिल्कुल भी उनके सामने नहीं घबराना और कहीं गिर ना जाना, वो तुम्हारे रिश्ते की बात करेंगे। और मज़ीद उसे तंग करने के लिए ये भी कहता है फिर हमारी जल्दी शादी हो जाएगी। और जब उसे कज़न बार बार बोल रहा होता है तो तब सारा को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मैं तुम्हारी कज़न नहीं हूँ, तुम्हारी कज़न ज़ारा है और तुम्हें उससे शादी करनी है। और तुम मुझे ऐसा बार बार ना कहो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। और मज़ीद जब उसके पेरेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें
अब वाली सारा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें जो चेंज आया है वो पहले वाली ज़ारा में नहीं था। वो तो हमें कबाब फ्राई करने की बजाय हमें ही तल देती थी, और मज़ीद जब सारे हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो सारा उनको ऐसा लगता है कि वाकई में मेरी शादी सरमद के साथ ना हो जाए, और उनके जाने के बाद वो जाए नमाज बिछाती है और उस पे बैठ जाती है और दुआ करी होती है कि मैं तो आदिल को पसंद करती हूँ और मेरी शादी आदिल से हो और मेरी सरमद से शादी ना हो। जब वो ये सारी दुआएं कर रही होती है तो फिर ऊपर से उसकी माँ आ जाती है और वो उसके आखिरी अल्फाज सुन लेती है कि सरमद से उसकी शादी ना हो। तब वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि तुमने तो सारी ज़िंदगी सरमद के साथ गुजारा। जब वो नाना जान से ये सब कुछ डिस्कस करती है तो तब वो कहता है कि हमने तो हमेशा सरमद की रज़ामंदी जानी, कभी हमने अपनी बेटी की से तो पूछा नहीं। और उसकी ज़िंदगी में और कौन हो सकता है, क्योंकि सारा टाइम तो वो सरमद के साथ ही रहती है। दोनों इस सोच में मुब्तला होते हैं, और जब नाना जान वहाँ से चले जाते हैं शाज़िया को तसल्ली दे के कि ऐसा वैसा कुछ नहीं है, वो ऐसे ही बोल रही होगी, तो तब शाज़िया के दिल में कुछ ना कुछ होता है और वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन ले लेती है और अपनी तबीयत ख़राब कर लेती है और वहीं पे ही गिर पड़ती है। मज़ीद आप देखेंगे कि अब सारा बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि मेरे पास तो डॉक्टर का नंबर ही नहीं है, तो मैं कैसे इनको हॉस्पिटल तक ले जाऊँ। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। सारा को सरमद समझाता है और उसे कहता है कि आज मेरी फैमिली तुम्हारे घर पे आएगी, और मज़ीद उसे कहता है कि अब तुमने बिल्कुल भी उनके सामने नहीं घबराना और कहीं गिर ना जाना, वो तुम्हारे रिश्ते की बात करेंगे। और मज़ीद उसे तंग करने के लिए ये भी कहता है फिर हमारी जल्दी शादी हो जाएगी। और जब उसे कज़न कज़न बार बार बोल रहा होता है तो तब सारा को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मैं तुम्हारी कज़न नहीं हूँ, तुम्हारी कज़न ज़ारा है और तुम्हें उससे शादी करनी है, और तुम मुझे ऐसा बार बार ना कहो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। और मज़ीद जब उसके पेरेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें अब वाली सारा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें जो चेंज आया है वो पहले वाली ज़ारा में नहीं था। वो तो हमें कबाब फ्राई करने की बजाय हमें ही तल देती थी, और मज़ीद जब सारे हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो सारा उनको ऐसा लगता है कि वाकई में मेरी शादी सरमद के साथ ना हो जाए, और उनके जाने के बाद वो जाए नमाज बिछाती है और उस पे बैठ जाती है और दुआ करी होती है कि मैं तो आदिल को पसंद करती हूँ और मेरी शादी आदिल से हो और मेरी सरमद से शादी ना हो। जब वो ये सारी दुआएं कर रही होती है तो फिर ऊपर से उसकी माँ आ जाती है और वो उसके आखिरी अल्फाज सुन लेती है कि सरमद से उसकी शादी ना हो। तब वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि तुमने तो सारी ज़िंदगी सरमद के साथ गुजारा। जब वो नाना जान से ये सब कुछ डिस्कस करती है तो तब वो कहता है कि हमने तो हमेशा सरमद की रज़ामंदी जानी, कभी हमने अपनी बेटी की से तो पूछा नहीं। और उसकी ज़िंदगी में और कौन हो सकता है, क्योंकि सारा टाइम तो वो सरमद के साथ ही रहती है। दोनों इस सोच में मुब्तला होते हैं, और जब नाना जान वहाँ से चले जाते हैं शाज़िया को तसल्ली दे के कि ऐसा वैसा कुछ नहीं है, वो ऐसे ही बोल रही होगी, तो तब शाज़िया के दिल में कुछ ना कुछ होता है और वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन ले लेती है और अपनी तबीयत ख़राब कर लेती है और वहीं पे ही गिर पड़ती है। मज़ीद आप देखेंगे कि अब सारा बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि मेरे पास तो डॉक्टर का नंबर ही नहीं है, तो मैं कैसे इनको हॉस्पिटल तक ले जाऊँ। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़। सारा को सरमद समझाता है और उसे कहता है कि आज मेरी फैमिली तुम्हारे घर पे आएगी, और मज़ीद उसे कहता है कि अब तुमने बिल्कुल भी उनके सामने नहीं घबराना और कहीं गिर ना जाना, वो तुम्हारे रिश्ते की बात करेंगे। और मज़ीद उसे तंग करने के लिए ये भी कहता है फिर हमारी जल्दी शादी हो जाएगी। और जब उसे कज़न कज़न बार बार बोल रहा होता है तो तब सारा को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मैं तुम्हारी कज़न नहीं हूँ, तुम्हारी कज़न ज़ारा है और तुम्हें उससे शादी करनी है, और तुम मुझे ऐसा बार बार ना कहो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। और मज़ीद जब उसके पेरेंट्स आते हैं तो वो कहते हैं कि हमें अब वाली सारा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें जो चेंज आया है वो पहले वाली ज़ारा में नहीं था। वो तो हमें कबाब फ्राई करने की बजाय हमें ही तल देती थी। और मज़ीद जब सारे हंसी मजाक कर रहे होते हैं तो सारा उनको ऐसा लगता है कि वाकई में मेरी शादी सरमद के साथ ना हो जाए, और उनके जाने के बाद वो जाए नमाज बिछाती है और उस पे बैठ जाती है और दुआ करी होती है कि मैं तो आदिल को पसंद करती हूँ और मेरी शादी आदिल से हो और मेरी सरमद से शादी ना हो। जब वो ये सारी दुआएं कर रही होती है तो फिर ऊपर से उसकी माँ आ जाती है और वो उसके आखिरी अल्फाज सुन लेती है कि
سرمد سے اس کی شادی نہ ہو تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کو ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی کی سے تو پوچھا نہیں، اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں، اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں شازیہ کو تسلی دے کے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی، تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ سارا کو سرمد سمجھاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج میری فیملی تمہارے گھر پہ آئے گی، اور مزید اسے کہتا ہے کہ اب تم نے بالکل بھی ان کے سامنے نہیں گھبرانا اور کہیں گر نہ جانا، وہ تمہارے رشتے کی بات کریں گے، اور مزید اسے تنگ کرنے کے لیے یہ بھی کہتا ہے پھر ہماری جلدی شادی ہو جائے گی۔ اور جب اسے کزن بار بار بول رہا ہوتا ہے تو تب سارا کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری کزن نہیں ہوں، تمہاری کزن زارا ہے اور تمہیں اس سے شادی کرنی ہے، اور تم مجھے ایسا بار بار نہ کہو کہ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہے۔ اور مزید جب اس کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب والی سارا بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہے، کیونکہ اس میں جو چینج آیا ہے وہ پہلے والی زارا میں نہیں تھا، وہ تو ہمیں کباب فرائی کرنے کی بجائے ہمیں ہی تل دیتی تھی۔ اور مزید جب سارے ہنسی مذاق کر رہے ہوتے ہیں تو سارا ان کو ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں میری شادی سرمد کے ساتھ نہ ہو جائے، اور ان کے جانے کے بعد وہ جائے نماز بچھاتی ہے اور اس پہ بیٹھ جاتی ہے اور دعا کری ہوتی ہے کہ میں تو عادل کو پسند کرتی ہوں اور میری شادی عادل سے ہو اور میری سرمد سے شادی نہ ہو۔ جب وہ یہ ساری دعائیں کر رہی ہوتی ہے تو پھر اوپر سے اس کی ماں آ جاتی ہے اور وہ اس کے آخری الفاظ سن لیتی ہے کہ سرمد سے اس کی شادی نہ ہو تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کو ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی کی سے تو پوچھا نہیں، اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں، اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں شازیہ کو تسلی دے کے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی، تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ سارا کو سرمد سمجھاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج میری فیملی تمہارے گھر پہ آئے گی، اور مزید اسے کہتا ہے کہ اب تم نے بالکل بھی ان کے سامنے نہیں گھبرانا اور کہیں گر نہ جانا، وہ تمہارے رشتے کی بات کریں گے، اور مزید اسے تنگ کرنے کے لیے یہ بھی کہتا ہے پھر ہماری جلدی شادی ہو جائے گی۔ اور جب اسے کزن بار بار بول رہا ہوتا ہے تو تب سارا کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری کزن نہیں ہوں، تمہاری کزن زارا ہے اور تمہیں اس سے شادی کرنی ہے، اور تم مجھے ایسا بار بار نہ کہو کہ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہے۔ اور مزید جب اس کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب والی سارا بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہے، کیونکہ اس میں جو چینج آیا ہے وہ پہلے والی زارا میں نہیں تھا، وہ تو ہمیں کباب فرائی کرنے کی بجائے ہمیں ہی تل دیتی تھی۔ اور مزید جب سارے ہنسی مذاق کر رہے ہوتے ہیں تو سارا ان کو ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں میری شادی سرمد کے ساتھ نہ ہو جائے، اور ان کے جانے کے بعد وہ جائے نماز بچھاتی ہے اور اس پہ بیٹھ جاتی ہے اور دعا کری ہوتی ہے کہ میں تو عادل کو پسند کرتی ہوں اور میری شادی عادل سے ہو اور میری سرمد سے شادی نہ ہو۔ جب وہ یہ ساری دعائیں کر رہی ہوتی ہے تو پھر اوپر سے اس کی ماں آ جاتی ہے اور وہ اس کے آخری الفاظ سن لیتی ہے کہ سرمد سے اس کی شادی نہ ہو تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کو ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی کی سے تو پوچھا نہیں، اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں، اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں
شازیہ کو تسلی دے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی۔ تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ سارا کو سرمد سمجھاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج میری فیملی تمہارے گھر پہ آئے گی، اور مزید اسے کہتا ہے کہ اب تم نے بالکل بھی ان کے سامنے نہیں گھبرانا اور کہیں گر نہ جانا، وہ تمہارے رشتے کی بات کریں گے۔ اور مزید اسے تنگ کرنے کے لیے یہ بھی کہتا ہے پھر ہماری جلدی شادی ہو جائے گی، اور جب اسے کزن بار بار بول رہا ہوتا ہے تو تب سارا کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں تمہاری کزن نہیں ہوں، تمہاری کزن زارا ہے اور تمہیں اس سے شادی کرنی ہے، اور تم مجھے ایسا بار بار نہ کہو کہ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہے۔ اور مزید جب اس کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب والی سارا بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہے، کیونکہ اس میں جو چینج آیا ہے وہ پہلے والی زارا میں نہیں تھا، وہ تو ہمیں کباب فرائی کرنے کی بجائے ہمیں ہی تل دیتی تھی۔ اور مزید جب سارے ہنسی مذاق کر رہے ہوتے ہیں تو سارا ان کو ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں میری شادی سرمد کے ساتھ نہ ہو جائے، اور ان کے جانے کے بعد وہ جائے نماز بچھاتی ہے اور اس پہ بیٹھ جاتی ہے اور دعا کری ہوتی ہے کہ میں تو عادل کو پسند کرتی ہوں اور میری شادی عادل سے ہو اور میری سرمد سے شادی نہ ہو۔ جب وہ یہ ساری دعائیں کر رہی ہوتی ہے تو پھر اوپر سے اس کی ماں آ جاتی ہے اور وہ اس کے آخری الفاظ سن لیتی ہے کہ سرمد سے اس کی شادی نہ ہو۔ تب وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ تم نے تو ساری زندگی سرمد کے ساتھ گزارا۔ جب وہ نانا جان سے یہ سب کچھ ڈسکس کرتی ہے تو تب وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ سرمد کی رضامندی جانی، کبھی ہم نے اپنی بیٹی سے تو پوچھا نہیں، اور اس کی زندگی میں اور کون ہو سکتا ہے، کیونکہ سارا ٹائم تو وہ سرمد کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ دونوں اس سوچ میں مبتلا ہوتے ہیں، اور جب نانا جان وہاں سے چلے جاتے ہیں شازیہ کو تسلی دے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے، وہ ایسے ہی بول رہی ہوگی، تو تب شازیہ کے دل میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ ٹینشن لے لیتی ہے اور اپنی طبیعت خراب کر لیتی ہے اور وہیں پہ ہی گر پڑتی ہے۔ مزید آپ دیکھیں گے کہ اب سارا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کہ میرے پاس تو ڈاکٹر کا نمبر ہی نہیں ہے، تو میں کیسے ان کو ہاسپٹل تک لے جاؤں۔ مزید اچھے ریویوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔ سارا کو سرمد سمجھاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج میری فیملی تمہارے گھر پہ آئے گی، اور مزید اسے کہتا ہے کہ اب تم نے بالکل بھی ان کے سامنے نہیں گھبرانا۔